नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो मोअज़्ज़ज़ सामीन, मैंने एक आज का जो मेरा मौजू है, जो दोस्तों ने मुझे कहा है, वो एंगेजमेंट के बारे में है, मंगनी के बारे में है कि जब हम शादी करते हैं तो अल्लाह रब्बुल जलाल ने हमें औरत को भी पैदा किया, मर्द को भी पैदा किया और हम में से पैदा किया। इंसानों से इंसान की ज़रूरत के लिए अल्लाह रब्बुल जलाल ने एक दूसरे के लिए पैदा किया और फिर ये साथ फरमाया कि वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम, और ये रब्बुल जलाल की निशानियों में से एक है कि अल्लाह रब्बुल जलाल ने पैदा किया तुम में से अज़वाजन लितस्कुनु अलैहा, कि तुम में से ज़ौजा, और यहाँ पे लफ्ज़ है अज़वाज। कुरान में अज़वाज जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, यहाँ पे मैं बात वाज़े कर दूँ, औरत के लिए, औरत मर्द के लिए पैदा किए। और क्यों पैदा किए? लितस्कुनु अलैहा, कि तुम्हें एक दूसरे से मिलने से सुकून हो। और फिर ये यहाँ पे सिर्फ सुकून की बात इरशाद नहीं फरमाई, बल्कि साथ आगे ये इरशाद फरमाया वजाला बैनकुम मवद्दा व रहमा, और अल्लाह रब्बुल जलाल ने फिर तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और मवद्दत डाल दी, और फिर एक दूसरे के लिए रहमत डाल दी कि तुम एक दूसरे के लिए रहमत बनो और एक दूसरे के साथ मोहब्बत करो। व इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून, और ये तुम लोगों के लिए, ये जो फ़िक्र करने वाले हैं, उनके लिए भी ये निशानियां हैं। तो मेरे बात करने का मकसद ये है कि जब अल्लाह ने हमारे लिए ज़ौज, औरत के लिए मर्द पैदा कर दिया, मर्द के लिए औरत को पैदा कर दिया, तो फिर मर्द औरत की ज़रूरत है और औरत मर्द की ज़रूरत है। तो अल्लाह रब्बुल जलाल ने एक दूसरे के लिए जब हम पैदा कर दिया है, तो फिर हमें एक दूसरे की ज़रूरत है। तो वो पहले, उसके बाद एक निकाह का मौजू तो आएगा, उसके ऊपर भी बात करेंगे, मगर अभी बात की जा रही है सिर्फ मंगनी की हद तक, एंगेजमेंट की हद तक। तो इसके बारे में लोग पूछते हैं कि जनाब इसकी कोई शरई हैसियत है, कोई कानूनी हैसियत है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हूँ और मैं प्रैक्टिस भी करता हूँ। मैं यहाँ पे ये बात एक वाज़े कर दूँ कि कानून में मंगनी की, एंगेजमेंट की कोई हैसियत नहीं है, मगर शरीयत में इसके अहकाम भी हैं, इसके हुक्म भी हैं। अल्लाह रब्बुल जलाल ने हज़ूर सल्लल्लाहु को हमारे लिए रहबर बना के भेजा, और जो कुरान में फरमाया कि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि हज़ूर सल्लल्लाहु की हस्ती तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है, जो वो करें वही तुम करो, उनकी पैरवी करो, सुन्नत पे अमल करो। तो हज़ूर सल्लल्लाहु ने इरशाद फरमाया कि ला यबी अहदुकुम अला बय अखीही वला यख्तुब अला खितबत अखीही इल्ला अन यअज़नहु, कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि तुम अगर कोई चीज़ किसी भाई ने ख़रीद ली है या किसी भाई ने बेच दी है, तो दोबारा उसको वो दोबारा न बेचे। अगर किसी ने ख़रीद ली है तो फिर दूसरा उससे ज़्यादा बोली दे के वो न ख़रीदे। और साथ फरमाया वला यख्तुब, और यहाँ पे बात हो रही है यख्तुब की। यहाँ यख्तुब वो ख़ताब वाला नहीं है, यहाँ यख्तुब का माना ये खितबा से है। खितबा का माना मंगनी होता है। वला यख्तुब अला खितबत अखीही, और कोई मंगनी न करे किसी लड़की के साथ जो ऑलरेडी, जो पहले से किसी की मंगेतर हो। फिर साथ होता है कि इल्ला यअज़न लहू, अगर वो ज़्यादा ही उसको उससे करना चाहता है कि मैं नहीं रहता, तो फिर जिसकी मंगेतर है उस भाई के पास जाए, वहाँ से जाकर उसे कहे कि मैं आप इस लड़की से शादी करना चाहता हूँ। अगर वो इजाज़त दे तो कर लो। फिर एक और हदीस में हज़ूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया नहान जबीर रजल अला बै अखीही वला यख्तुब अला खितबत अखीही हत्ता यतरुकुल खातब। मना फरमाया अल्लाह के नबी ने कि जब कोई चीज़ कोई बेच दे तो फिर दूसरा उसके ऊपर न बोली दे। और यहाँ तक फरमाया कि जो
آپ کے بھائی نے کسی نے کوئی اس کی کوئی منگیتر ہے تو اس کے ساتھ وہ منگنی نہ کرے اس وقت تک جب تک اس کو چھوڑ نہ دیں، بلکہ حضرت امام ابو حنیفہ نے اس سے آگے بھی بات فرمائی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام الخطبہ الخطبہ والبیع البیع والصوم الصوم، صوم کس کو کہتے ہیں کہ جہاں پہ اتفاق ہو جائے، یہ پتہ چل جائے والدین میں کہ اس لڑکی کی منگنی یا اس لڑکے کے ساتھ ہوگی، لڑکی کو پتہ ہو میری منگنی فلاں ہوگی، لڑکے کو پتہ ہو میری فلاں ہو، جب بات بھی اگر علم میں آ گئی ہے تو وہاں پہ بھی تم ایسا نہ کرو۔ اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ آپ نے اگر شادی کرنی ہے، منگنی کرنی ہے تو پھر تنکحوا المرأۃ لاربع، 4 صفات کے لحاظ سے آپ اس کے ساتھ آپ منگنی کریں۔ بذات الدین، تمہارے لیے کامیابی جو ہے، اگر کوئی لڑکی تمہیں دینی لحاظ سے دینی علم والی اچھی پرہیزگار ملتی ہے تو پھر وہ افضل ہے، آپ اس کو اپناؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تنکحوا النساء لحسنہن، صرف لڑکی کو صرف اس کا سفید رنگ دیکھ کے، اس کا حسن دیکھ کے ان کے ساتھ شادی نہ کرو، فلا اللہ یردہن، ممکن ہے کہ وہ تو اس کی ناراضگی تمہارے لیے مسئلہ بن جائے، مشکل ہو جائے، ولا لمالہن فلا اللہ یطغیہن، اور نہ کسی عورت کے مال کے ساتھ، مال کے لیے ان سے شادی کرو، کیونکہ پھر یہ نہ ہو کہیں وہ سرکش ہو جائے۔ فانکحوہن للدین، کہ تم دین کے لیے اگر منگنی کرو گے، دین کے لیے اگر شادی کرو گے تو وہ بہت اچھی ہے تمہارے لیے۔ ایک اور جگہ پہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ تخیروا لنطفکم فانکحوا الکفا، یہ بات بڑا قیمتی بات ہے، بڑی ضروری بات ہے، فانکحوا علیہم، کہ تم اپنے نطفے کے لیے جو لڑکی پسند کرو، لڑکی لڑکے کے اور لڑکا لڑکی کے برابر ہو، یعنی کہ اس کی حسب نسب اچھا ہو، ذات پات ارسنت و حرفت، جس طرح اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر آپ نے شادی کرنی ہے تو پھر سید سیدوں میں کریں، عرب عربوں میں کریں، عجم عجموں میں کریں۔ مگر یہاں پہ میں لمبی بات نہیں کروں گا، بعض اوقات مگر یہ ایک امام ابن حزم نے کہا ہے کہ جہاں پہ علم آ گیا تو وہ برابری کے لحاظ سے سب سے بڑی بات وہ ہے، اور اس لیے منگنی کرنے کے لحاظ سے یہ 4 چیزیں اللہ کے نبی نے فرمائیں اور منع بھی فرمایا، اور یہاں تک کہ اگر کوئی کسی عورت کا کوئی خامد فوت ہو گیا ہے یا اس کو طلاق ہو گئی ہے تو اس کے ساتھ بھی اگر کوئی منگنی کرنا چاہتا ہے تو وہ منگنی کر سکتا ہے۔ یہاں تک فرمایا، قرآن کہتا ہے وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِي مَا عَرَضْتُمْ بِهِ مِنْ خِطْبَةِ النِّسَاءِ وَلَا أَكْنَنْتُمْ فِي أَنفُسِكُمْ، اور یہ فرمایا کہ اگر تم نے کسی سے شادی کرنی ہے، منگنی کرنی ہے تو پھر اشارے کنائے میں کرنا، کھل کھلا کے بات کرنی ہے، تو جب عدت پیریڈ گزر جائے گی پھر اس کے بعد کیجیے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام احکام پر سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔